शहजादी ने को फिर मौका फराहम किया कि ये नाम उस फहरिस्त में दर्ज हो जाए भाई थोड़ा सा तुम इस तरफ थोड़ा सा बहुत पास है। ये 2.25 महीने की तमाम इबादत फरमाए हैं। ये सारे मेरे शनासा से सारे भाई हैं, बड़े भाई हैं, सबसे बहुत कुछ सीखा है और आज तक सीख रहे हैं। मौला ने सलामत रखे इन सबका साया सौम पर इसी तरह से ज़हूर इमाम फरद अब्बास भाई की मोहब्बत है। आज से तकरीबन 12-13 साल पहले जब यहाँ पर आना इतना आसान नहीं हुआ करता था, तो ये उस ज़माने से मेहनत कर रहे हैं इस बारगाह पर, इस वर्ष पर आज़ादारी के हवाले से भी और महफिलों के हवाले से भी। और इतनी मुस्तकिल मेहनत, एक तो ये सिर्फ मेहनत जो इंसान कोशिशों के बाद मायूस हो जाता है और फिर कहता है यार मौला का जिक्र करना है ना, मैं घर में कर लूँगा, तो वो एक फेस से स्टेटमेंट होता है। लेकिन ये बड़ी हिम्मत की बात है। आरिफ भाई आप तो माशाल्लाह पानी के मजलिस है, फर्ज बिछाने वाले हैं और जिंदा नफीकुल साहब ये भी रौनक महफिल है और ये खुद माशाल्लाह गाने वाले हैं। जश्न जो है वो मनाया जाता है। तो 2.25 महीने मुझे मालूम है कि मैं खुद भी मुस्तकिल अज़ादारी में मसरूफ़ था, आपसे कम था, आप मुझसे ज़्यादा मसरूफ़ थे, क्योंकि मेरा ये मानना है कि पढ़ना आसान है, सुनना बहुत मुश्किल है। तो आपने बहुत कार्य मुश्किल किया है 2.25 महीने। मौला आपको सलामत रखे। मैं खुद अब तक उसी फेज़ में ही हूँ कि जो एक अज़ादारी का फेज़ था उसका असर अभी तक बाकी है, मगर ये चूँकि मौला की खुशी है तो किसी भी तरह हमें इस खुशी को इस तरह मनाना है कि ज़माना देखे कि मौला हुसैन पर रोने वाले मौला हुसैन की मुस्कुराते कैसे हैं। मैं मौला आपको सलाम रखे। मैं इस उन्वान से 4 मिसरे आपकी नजर कर रहा हूँ। बाबा नारा इस्तावा और मुझसे पहले पढ़ने वाले मेरे सारे भाई मुझसे बहुत अच्छा पढ़ते हैं। मौला की इज़्ज़तों में मज़ीद इज़ाफ़ा फरमाए। मेरे बाद भी जो ज़ाकिर और उलमा यहाँ पर तशरीफ़ फरमा होंगे आएंगे, मौला इनका भी साया इस कौम पर तादा में तादा ज़हूर इमाम ज़मान बाकी रखे। एक दुरूद पढ़े तो मैं 4 दस रोज़ आवाज़ में अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद। गुज़र गए जो लम्हे पलक के आए, आपकी नजर कर रहा हूँ तमहीदन 4 मिसरे आवाज मसाइब पर आमादा है, मगर आले मोहम्मद का कमाल यही है कि इनके मसाइब के लिए बाइस इफ्तिखार है। बस उसी ख्याल से ये 4 मिसरे उसी के उन्वान से सुनिए कि गुज़र गए थे जो लम्हे पलक के आए, अरे गुज़र गए थे जो लम्हे पलक के आए, अरे खुशी ने फिर
के पाए। भाई सलामत रहिए। आपके 4 मिसरे मैं अहले जुबान नज़्म में नहीं पढ़ूंगा तो फिर कहाँ पढ़ूंगा? आप सबने सुनना है और मुझे बताना है कि बात पहुंच गई कि गुजर गए थे जो लम्हे पलट के आए हैं। अरे खुशी ने फिर से मुआनी खुशी के पाए हैं। कि कसम खुदा की, कसम खुदा की है हंसना सब आज के दिन। सुना भाई अरे कसम खुदा की है हंसना सब आज के दिन। कि आज सैयदे सज्जाद मुस्कुरा। चले 4 मिसरे और आपके हवाले करो। आप सब जिए सलामत में। कसम खुदा की है हंसना सवाब आज के दिन यार सैयद सज्जाद मुस्कुराए। भाई बुलंद आवाज से चले आज के उन्वान से मैं 4 मिसरे और पेश कर देता हूँ। एक दुरूद बावाज़ बुलंद मुझे सहारा देने के लिए पढ़िए। भाई ये साउंड वाले भाई मौला आपको सलामत रखे। आपका बिल्कुल बराबर का हिस्सा है मेरी पढ़त में। बिल्कुल आप मेरा साथ भरपूर दे रहे। मौला आपको सलामत रखे। सुने भाई 4 मिसरे के अबू तुराब का कायम अबू तुराब का कायम मकाम ज़िंदा है। अबू तुराब का कायम मकाम जिंदा है। दूसरा मिसरा के हवाले करो। अबू तुराब का कायम मकाम ज़िंदा है। भाई इसीलिए तो खुदा का पयाम ज़िंदा है। देखिए एक दलील और सुनिए। अगर जमीन किसी की हो और 40-50 साल तक उस पर कोई चक्कर न लगाए जाकर तो उस पर गासिब आकर बैठ जाते हैं। चाहे किसी की जितनी भी बड़ी विरासत हो उस पर कब्जा हो जाता है। कुरान है रसूल की विरासत। यह आज तक क्यों बाकी है? क्योंकि अबू तुराब का कायम मकाम ज़िंदा है। अरे इसीलिए तो खुदा का पयाम ज़िंदा है। अबू तुराब
تو کیا ہے بھائی جاگنا خدا کے لیے آخر پر یہ انتقام مشیتی نہیں تو کیا ہے کہ خلیفہ مر گئے میرا امام خلیفہ خلیفہ ارے خلیفہ پر میرا امام زندہ ہے ابو تو رب کا قائم صلوات صلوات میں استقبال کرتا ہوں اس محفل میں مولا علیہ السلام کا آباد رکھیں یہ ہمیشہ سے بہت ہی اچھے انداز میں علمی انداز میں مکتب تشیع کا مکتب ولایت کا دفاع کر کے آئے ہیں اور یہ اس گھرانے کا خاصہ ہے اور یہ وراثت میں انہیں ملا ہے اور اس وراثت کی جس خوبصورتی سے یہ حفاظت کر رہے ہیں مولا ان کے توفیقات خیر میں مزید اضافہ فرمائیں اور ہم جتنے بھی اسلامی عزادار ہیں ان سے اسی طرح سے فیضیاب و مستفید ہوتے رہیں ان کی اور ان کے خانوادے کی اور تمام ذاکرین کی عزاداروں کی صحت و سلامتی کے لیے بآواز بلند نعرہ السلام پہلے والے 4 مسئلے میں پڑھ دوں تاکہ یہ آج کی محفل کا جو عنوان ہے موضوع ہے وہ دوبارہ سے اس کی پھر سے دوبارہ سے فائل ہو جائے ایک اور صلوات پڑھیں بابا کہ گزر گئے جو لمحے پلٹ کے آئے گزر گئے تھے جو لمحے پلٹ کے آئے ارے خوشی میں پھر خوشی کے پائے خوشی نے پھر سے موہانی خوشی کے پائے گزر گئے تھے جو لمحے پلٹ کے آئے ہیں شعر سنیے گا کہ قسم خدا کی ہے حسنا صابراز کے دن قسم خدا کی ہے حسنا صابراز
सज्जाद मुस्कुरा देखिए ये सुन्नत आइम्मा में से है कि शायर अहले बैत को ये मर्तबा हासिल है कि हुज्जत की ज़ाहिरी ज़िंदगी में मिंबर पे बैठा है और हुज्जत ने फर्श अज़ा पर बैठकर शायर को सुना है। हमारे शहीद बुजुर्गवार उस्ताद सैयद जाफर ज़ैदी अल्लाह वो एक बात फरमाया करते थे कि कोई जितना बड़ा भी फ़कीह हो, अगर शायर ना हो, सिर्फ फ़कीह हो, अगर कोई फ़कीह है और शायर भी है तो वो तो बिल्कुल इसी तरह ही है, तो उससे ज़्यादा है क्योंकि वो शायर भी है और फ़कीह भी है। लेकिन अगर गैर शायर कोई फ़कीह ये तमन्ना भी कर ले कि काश मैं मिंबर पर बैठा हूँ और मौला फर्श पर बैठे हो तो उसका दीन बातिल हो जाएगा। तो ये सआदत जो है सिर्फ शौरा की है, अहले बैत के लिए, वालों के लिए है और इसकी तासीर हमारे आज से 12 साल पहले की बात नहीं समझ 12 साल पहले उन्होंने हमारे बड़े भाई नहीं मगर बस ये समझ लीजिए सब कुछ हमारा सब कुछ हमारे भाई मीर तकल्लुम साहब की सदारत में ये महफिल यहाँ रखी गई थी और उन्होंने उसी सुन्नत की तारीफ में अमल किया था। मौला आपको भी सलामत रखे और मीर साहब एक सलवात पढ़े मैं कलाम पढ़ता हूँ। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद बस ये मतलब और फिर इंशाअल्लाह मेरे बाद मीर साहब ने है कि मैं यहाँ पर बस 3-4 एक बाबा मुझे सहारा देने के लिए नारे सलाम। ईद ज़हरा है तो बीबी की शान में पहचान से अरे इसीलिए तो वली दूसरा बना ही नहीं। भाई तो कुछ ना कुछ इंतजामी मामला होता रहेगा, आपने ये रहना है। ये सारे इस्तेमाल इसलिए हो रहे हैं कि यहाँ से कुछ पढ़ा जाए और आप सुने तो तवज्जो ये रखिएगा। हाँ इसीलिए तो वली दूसरा बना ही नहीं। इसीलिए जो भाई बहुत सारी इल्लतें बहुत सारी दलीलें लोगों ने पेश की हैं कि अली एक क्यों है दूसरा क्यों नहीं। देखिएगा हदीस कुदसी से मेरे भाई ने इस्तेफादा किया है, मैं आपके हवाले कर रहा हूँ, जरूर देखिएगा। हाँ इसीलिए तो अली दूसरा बना ही नहीं। क्यों कि खुदा के पास अरे खुदा के पास और खातिमा मिल गया खुदा के पास कोई और फातिमा ही नहीं।
बनाई नहीं। शेर सुने हुजूर, अधूरी बात को करते हैं कि जिनका दीन अधूरा हो, यहाँ पर दीन कामिल नहीं हुआ, कमाल तक पहुंचा है। सुने मुकम्मल बात, इसीलिए तो ये दूसरा बना ही नहीं, खुदा के पास कोई और फातिमा ही नहीं, खुदा के पास कोई और फातिमा ही नहीं। सुनिए, अरे ये दिल का है तक़ाज़ा बतूल की खातिर, अरे ये दिल का है तक़ाज़ा बतूल की खातिर, अगर अगर अली न बनाए तो वो खुदा अगर अली न बनाए तो वो खुदा ही नहीं। इसीलिए सुने शेर, कौन अली? रसूल की हदीस है ना, फातिमा अगर अली ना होंगे तो मेरा कोई कुफ भी ना होता। बस इसी की तशरीह में ये शेर सुन लीजिए, कौन अली के है ज़र्ब से कमतर इबादतें शक्लें, अजब मीनारों की सुने, है कि ज़र्ब से कमतर इबादतें शक्लें, अरे अभी अभी तो सजदानी का कोई तुला ही नहीं। भाई वही खुदा जो इसीलिए सुने कि जिसे समझ नहीं आया कयाम ज़हरा का, अरे उसे नमाज सिखाने का फायदा, जब बात भाई ने कहा कि बच्चों को शायरी में मुझे हाजिरी लगानी है और पढ़ना है कुछ, तो बस ये दो शेर आखिरी सुन लें। मेरे पास बहुत बेहतर और मुझसे बहुत ज़्यादा मार्फत अमीर गुफ्तगू करने वाले हैं, कलाम पढ़ने वाले हैं, मौजूद हैं लोग। दो शेर और सुन लें और फिर आपसे इजाज़त। एक दुरूद पढ़ें मोहम्मद। अच्छा जी, अजीब अजीब
आखिरी शेर। लोग सवाल करते हैं कि ये कैसे हो सकता है मौजज़ा। इस सवाल में ही सवाल का रद्द मौजूद है कि जो समझ में आ जाए वो फिर मौजज़ा कैसे होगा। ये सवाल ही अल्लाह करते हैं, ये समझने से आजिज़ है तभी तो मौजज़ा है। तो मौला की तो मैं बात नहीं कर रहा, मगर मौला ने जो मौजज़े आपको दिए हैं मैं उसकी बात कर रहा हूँ। सुनिएगा शेर आपकी नजर कर रहा हूँ कितना आखिरी शेर में जो मौला आपको सलामत रखे कि ज़माना अरे ज़माना आग के मातम का ये असर देखे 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 अरे वो चल रहा है वो चल रहा है जो इस आग पर चला भी नहीं। क्या कहने क्या बताने में फिर हो रही है, क्या रुहानी में फिर हो रही है। कायनात का वाहिद कबीला हमारा है, मजलिस भी नूरानी, हमारे महफिल भी नूरानी, से कोई ताल्लुक नहीं कि जो वाला बैठा अज़ान मोहतरम चेयरमैन नेहरू ग्रांड ट्रस्ट जनाब रज़ी नज़ीर साहब की अपने दिल से मशकूर है कि इस जश्न में आके रौनक में इजाफा फरमाया और उसके साथ ही हज़रत अल्लामा अमजद समीर खल्क़ के साथ जमूर है अब्बास भाई की जानिब से उनकी इंतजामिया की जानिब से और मेरी तकल्लुम साहब के भी दिल से मशकूर है। बेपनाह मसरूफियात के बावजूद तशरीफ लाए। दुनिया जानती है कि हमारे मेरे साहब के दादा क्या तारीखी कतार और वाहियात में उन्होंने कही। आज के दिन की मुनासिबत से 4 से पेश करो और मेरे साहब से दावत कलाम दूंगा कि अगर न उठे बिदअते बिदअते अली के लिए, लेकिन पाकिस्तान के मुख्तलिफ शहरों में शेर पड़े मगर जो मदराज यहाँ आएगा वो यादगार रहेगा। अगर कलम न उठे बिदअते अली के लिए, अगर कलम न उठे बिदअते अली के लिए तो लेटी लेटी चले जाओ खुशी के लिए।
ایک شعر چونکہ انہوں نے دادا کی بات کی تو دادا نے جو ان کے لیے کہا تھا وہ پہلے آپ سب ان کو دیکھ لیں جب آپ پھر شعر سنیں دشمن شہ کا آ رہا ہے خیال نون غصے میں لال بیٹھے ہیں سرکار کی غیبت صغرا کا آغاز ہے تو میں امام زمانہ کے لیے کہ ضرور میں خواب غفلت اگر آنکھوں میں اتر جائے گا خواب غفلت اگر آنکھوں میں اتر جائے گا ہم نہ پہچان سکیں گے وہ گزر جائے گا خواب غفلت اگر آنکھوں میں اتر جائے گا ہم نہ پہچان سکیں گے وہ گزر جائے گا سوچتا ہوں کہ پیوں کیسے شراب دیدار سوچتا ہوں کہ پیوں کیسے شراب دیدار ساغر چشم تو دو بوند میں بھر جائے ساغر چشم تو دو بوند میں بھر جائے گا ساغر چشم تو دو بوند میں بھر جائے گا شعر نظر کرتا ہوں آپ کی جانب سے اپنی جانب سے مولا سے ایک سوال ہے اپنے سجدے میں بچھا دوں جو بتا دو مجھ کو اپنے سجدے میں بچھا دوں جو بتا دو مجھ کو مرتجز لے کے تمہیں پہلے کدھر جائے بچھا دوں جو بتا دو مرتجز لے کے تمہیں پہلے کدھر جائے گا مرتجز لے کے تمہیں پہلے کدھر جائے گا ایک شعر ہٹ کے منظر کہ ارملا حشر کا میدان یہ شام نہیں ارملا حشر کا میدان اب ہنسیں گے علی اصغر تو کدھر جائے اور امام زمانے کے لیے پڑھوں اگر آپ ارملا حشر کا میدان اب ہنسیں گے علی اصغر تو کدھر جائے گا اب ہنسیں گے علی اصغر تو کدھر اور امام زمانے کے لیے ہماری ہم نصیبی سمجھیے یا جو بھی کہ جس ذات کا ذکر سب سے زیادہ ہونا چاہیے اسی کا کام ہوتا ہے آج 12ویں امام کی بارگاہ میں ایک مرتبہ ایک شعر اور نظر کرتا ہوں کہ خواب میں بھی دیکھتا ہوں یوں تیرے آنے کے خواب خواب میں بھی دیکھتا ہوں یوں تیرے صلوات پڑھ دیا ہوں خواب میں بھی یار ابھی بھائی طرف ہی رکھو جب یہ بابا شروع کرے جب میرا ہوتا ایک صلوات پڑھ دیا دیکھتا ہوں یوں تیرے آنے کے خواب جیسے پردیسی کوئی دیکھے وطن جانے کے خواب جیسے پردیسی کوئی دیکھے وطن جانے کے خواب شعر نظر کرتا ہوں اور یہ آج آپ کا امتحان بھی ہے آپ کی سماعتوں کا آپ ہم لوگ کا ذاکرین کا امتحان لیتے رہتے ہیں
اور محفل اور مجلس کے بعد کہتے ہیں آج تکلم صاحب سے مزہ نہیں کیا یار، آج پتہ نہیں کیا پڑھنے تھے سمجھ نہیں آ رہا. اب میں تکلم صاحب کہتے ہیں آج آپ کا امتحان ہے. خواب میں بھی دیکھتا ہوں یوں تیرے آنے کے خواب، جیسے پردیسی کوئی دیکھے وطن جانے کے خواب. ایک جھری سے دیکھتا رہتا ہے کعبہ رات بھر. مسئلہ تو یہی تھا بس. ایک جھری سے دیکھتا رہتا ہے کعبہ رات بھر، اپنی چھت پر پرچم عباس لہرانے کے خواب. ایک چھری سے دیکھتا رہتا ہے کعبہ رات بھر، اپنی چھت پر پرچم عباس لہرانے کے خواب. آخری 2-3 شعر بس بیوی کے لیے. یہ عارف دادو صاحب بیٹھے ان کی ڈر کی وجہ سے میں 2-3 شعر آپ سے معذرت کے ساتھ. یہ بہت خلافت انہوں نے ان کی بات کی اور آپ کو ان کا بیک گراؤنڈ بھی پتہ ہے ان کی بات مانتا ہے. ایک صلوات پڑھ دیا جناب سیدہ کے لیے. ایک مرتبہ شہزادی کی خوشنودی کے لیے صلوات پڑھ دیا. دنیا نہ سمجھی سورہ تکویر سیدہ، دنیا نہ سمجھی 81واں سورہ اور اس میں قیامت کے آثار ہیں اور وہ جلال ربوبیت کی کچھ مظاہر کا ذکر ابتدائی آیات کی اور بڑا کمال سورہ ہے. بہرحال تفسیر فرمائیں. دنیا نہ سمجھی سورہ تکویر سیدہ، یہ ہے تیرے جلال کی تصویر سیدہ. یہ ہے تیرے جلال کی تصویر سیدہ، یہ جانتا ہے آپ کا یہ میر سیدہ. خوش ہوں تو دیتی ہیں غم شبیر سیدہ. یہ جانتا ہے آپ کا یہ میر سیدہ، خوش ہوں تو دیتی ہیں غم شبیر سیدہ. خوش ہوں تو دیتی ہیں غم شبیر سیدہ، رومال بن رہی ہے محمد کی لاڈلی. رومال بن رہی ہے محمد کی لاڈلی، یا لکھ رہی ہے ہر تیری تقدیر. رومال بن رہی ہے محمد کی لاڈلی، یا لکھ رہی ہے ہر تیری تقدیر سیدہ. آخری شعر نظر کرتا ہوں بس. جو اس محفل میں سو رہا ہے اللہ کرے اس کا مقدر جان کر ہے. ایک آدمی مسلسل سو رہا ہے، میں مسلسل دیکھوں اللہ کرے اس کی قسمت جاگ رہی ہے. ایک صلوات پڑھ دیجیے محمد والی. رومال بن رہی ہے محمد کی لاڈلی، اٹھ گیا اٹھ گیا اٹھ گیا. رومال بن رہی ہے محمد کی لاڈلی، یا لکھ رہی ہے ہر تیری تقدیر سیدہ. شعر بہت کیجیے. باغ فدق کے بدلے علی کو بچا لیا. آگے فدق کے بدلے علی کو بچا لیا، دیکھو بچا کے لے گئی جاگیر سیدہ. یہ تھے اس مقدس جشن کے صدر سیوحات میر تکلم صاحب کو خصوص انداز میں بارگاہ مولا میں نذران عقیدت پیش کرتے ہیں. عزیزان محترم، اگر قدیمی تہذیب ایک مولائی مجمع موجود ہے، اگر بارش نہ ہو تو فصلیں برباد ہو جاتی ہے. اگر بارش نہ ہو تو فصلیں برباد ہو جاتی ہے. علی کا ذکر نہ ہو تو نسلیں برباد. عباس بھائی کا حکم اور ادھر رضی بھائی کا حکم 4 مسئلے پیش کر دو. جس نے بھی آل محمد سے غداری کی اسے نہ زمین نے قبول کیا نہ آسمان نے، فضاؤں میں بکھر گیا. 4 مسئلے پیش کر دو کہ پڑے جو مشکل تو کیسے بچنا، جواب مشکل کشا سے پوچھو. پڑے جو مشکل تو کیسے بچنا، جواب مشکل کشا سے پوچھو. علی کا رتبہ میں کیا بتاؤں، بھائی نبی سے پوچھو، خدا سے پوچھو. اور ولایہ حیدر کا کیا مزہ ہے، ہوا سے پوچھو، فضا سے پوچھو. ولایہ حیدر کا کیا مزہ ہے، ہوا سے پوچھو، فضا سے پوچھو.
مفتی حیدر کی کیا سزا ہے، یہ بات جنرل ضیاء سے اب میں اس شخصیت کو دعوت اسلام دے دوں. یہ شخصیت کی ترکیب میں نے جان بوجھ کے استعمال کی ہے، اس لیے کہ شخص کو موت آ جاتی ہے، شخصیت کو موت نہیں آتی. وہ ہمیشہ زندہ رہتا ہے. معصومین کی حدیث کے مطابق اذان محترم میں ایک خوبصورت جملہ کہنے جا رہا ہوں، بڑا ناز ہے اس جملے پر. اور جملہ یہ ہے کہ اذان محترم بہت کم وقت میں اتنی ترقی ماشاءاللہ علامہ امجد زہری صاحب اور معصوم کی حدیث میرے ذہن میں آ گئی کہ من اراد اللہ بہ خیرا قذف فی قلبہ حب الحسین. پروردگار عالم جس کی ترقی چاہتا ہے اس کے دل میں امام حسین السلام کی محبت پیدا کر دیتا ہے. اذان محترم جنہوں نے خانوادہ جوہر کو مادر جواہر بنا دیا، خانوادہ جوہر کو مادر جواہر بنا دیا. آپ کی آمد یا آفتاب کی طرح دلیل آفتاب ہے. بڑے بڑے دانشوروں کا کمال یہ ہوتا ہے کہ وہ سمندر کو کوزے میں بند کر دیتا ہے، مگر علامہ امجد زہری کا کمال یہ ہے سمندر کو کوزے میں بند کر دیتے ہیں اور کوزے میں تراتم برپا رہتا ہے. خطیب، ادیب اور عقائد کے طبیب علامہ امجد زہری صاحب تشریف لائیں اور اپنے خوبصورت الفاظ آپ کی زندہ سماعت میں نظر کریں. نعرہ حیدری حیدری حیدری. ارزش کوئی سمجھے بھی تو کیسے تیرے در کی، قرآن کی قیمت تو ہے روٹی تیرے در کی. تو عالم امکان کی لالت ولی کا، اسلام تیرے بیٹھنے اٹھنے کا طریقہ. آغاز ہوا تیرے ہی گھر سے ہے وہی کا، وہ تیرا نہیں ہے نہ نبی کا نہ جلی کا. ہم خوش ہیں کسی سے تو فقط تیری خوشی میں، جس سے تو ناراض ہے لعنت ہے اسی کو. بعد خطاب حضرت مولانا علامہ امجد زہری صاحب پر جب شاعری ہو گیا آپ تمام شرکت کروائیے گا، بیداری کا ثبوت دیجیے گا کیونکہ قبلہ بہت مجالس سے یا علی محبت کی محبت ہے کہ آپ موجود ہیں، لیکن آپ کو بیدار رہنا نعرہ تکبیر دونوں ہاتھ فضا میں ایسے بلند کرو جیسے اللہ کا نعرہ لگانے کا حق ہے. مولا علی کا ایسا نعرہ لگاؤ کہ جبریل اپنے پروں پہ لیتے ہوئے خلاؤں سے ہوتے ہوئے فضاؤں سے ہوتے ہوئے نگف کی پیوری میں پہنچ کر کے اے کائنات کے بادشاہ اس وقت آل محمد بارگاہ میں تمہارے چاہنے والے بیٹھے ہوئے تمہیں سلام کہتے ہیں. دونوں فضا میں بلند کر کے نعرہ حیدری ظہور امام زمانہ کی تعجیل کے لیے برکت کریم صلوات پڑھیں. اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان اللعین الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. الحمد للہ الملک الحق المبین. ابتعثہ بالنور المضیء والبرہان الجلی والمنہاج البادی والکتاب الہادی. اسرتہ خیر اسرہ وشجرته خير شجرة أغصانها معتدلة وثمارها متهدلة مولده بمكة وهجرته بالطيبة على بها ذكره وامتد منها صوته
أرسله بحجة كافية وموعظة شافية ودعوة متنافية أظهر به الشرائع المجهولة وقمع به البدع المدخولة وبين به الأحكام المفصولة فمن يبتغي غير الإسلام دينا تتحقق شقوته ويكن معروف والعذاب والصلاة والسلام والإكرام على أشرف النبيين وخاتم المرسلين سيدنا أبي القاسم محمد وأهل بيته الطيبين الطاهرين المظلومين. أما بعد فقد قال الله سبحانه وتعالى في محكم كتابه المبين بسم الله الرحمن الرحيم الله ولي الذين آمنوا يخرجهم من الظلمات إلى النور صلوات. جشن سن رہے ہیں, سننے والی سلوات پڑھیں. حاضرین گرامی قدر, ارباب عقل صاحبان فہم و فکر, پڑھے لکھے شہر کے پڑھے لکھے مومنوں, سب سے پہلے میں امام زمانہ کی بارگاہ میں آج کی شب کی مناسبت سے تبریک و تہنیت پیش کرتا ہوں. آپ کی بارگاہ میں تبریک پیش کرتا ہوں. پروردگار آپ کو محفوظ رکھے, آفات و بلیات سے شاد و آباد رکھے. یہ شعراء کرام تشریف فرما ہے, اہل علم, اہل نظر, اہل سخن, اہل ادب کا مجمع ہے. پروردگار سب کو آفات و بلیات سے محفوظ رکھے. مجلس پڑھنے کو آیا نہیں ہوں, جشن پڑھنے آیا ہوں. تو جشن پڑھوں گا, میں خطیب نہیں ہوں. خطیب وہ ہے جو اپنی سنائے دوسرے کی نہ سنے. میں خطیب نہیں ہوں. جو خطیب وہ ہوتا ہے جو اپنی سنائے دوسرے کی نہ سنے. میں ہوں طالب علم, اپنی بھی سناؤں گا, آپ کی بھی سنوں گا. یہ جو ہاتھ باندھے ہوئے میرے بھائی بیٹھے ہوئے, میں جب لاہور میں پڑھتا ہوں اور کوئی ہاتھ باندھے ہوئے ایسے بیٹھتا ہے تو میں کہتا ہوں ہاتھ کھولنے کی ضرورت نہیں ہے, باندھے رہو ہاتھ. اللہ سورہ توبہ میں کہتا ہے, وہ آیت یاد رکھنا, کہتا ہے المنافقون والمنافقات بعضهم من بعض یأمرون بالمنکر وینہون عن المعروف ویقبضون ایدیہم. اللہ کہتا ہے کہ منافق مرد منافق عورتیں اپنے دونوں قصیدہ پڑھ رہے ہیں. قصیدہ ہے مطلب ہے مدحانی ہو رہی ہے, تو مدح قرآن سے. اگر موڈ خراب نہ ہو تو وہ چاہتے میں تبرکت سنا دوں, کیونکہ قرآن قصیدہ ہے آل محمد کی شان میں. اور قصیدے کا آغاز میں نے یہاں سے کیا. آیت الکرسی ہے, سب کو یاد ہوگی. اللہ ولی الذین آمنوا یخرجہم من الظلمات الی النور. اللہ مومنوں کا ولی ہے. یخرجہم من الظلمات الی النور, جو مومنوں کو ظلمات سے نکالتا ہے الی النور, نور کی طرف لاتا ہے. ظلمات عربی کا لفظ ہے, پتہ ہے آپ کو. ظلمت کی جمع ہے, ظلمت ایک اندھیرا, ظلمتین دو اندھیرے, اور ظلمات کم از کم 3 اندھیرے. موڈ خراب ہے, موڈ خراب ہے. میں نے کوئی گیتا تو نہیں سنائی, بڑے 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 لگے تین اندھیروں سے نکالتا ہے, چوتھے نور کی طرف لاتا ہے. تین اندھیروں سے نکالتا ہے, چوتھے نور کی طرف لاتا ہے. میں نے پوچھا مالک کون پرمیشور اللہ خدا, یہ 3 اندھیرے کون سے ہیں؟ یہ کراچی کے مومن, یہ آل محمد کے مومن, یہ نان کراچی کے مومن مجھے بھول بھول کے دیکھ رہے ہیں. یہ 3 اندھیرے کون سے ہیں؟ مالک یہ 3 اندھیرے کون سے ہیں جن سے تو مومن کو نکالتا ہے اور چوتھے نور کی طرف لاتا ہے؟ کام یہ چوری بتا دے. پہلا اندھیرا مجھے
बैठक होगा। इसकी आयतन कुर्सी की एक और आयत पढ़ दूं, मूड खराब तो नहीं हुआ? तो नहीं खराब हुआ, पढ़ दूं एक आयत। कमाल हो गया। भाई मीर साहब ने भी कसीदा सुनाया है, अब ये उसी का तो तर्जमा हो रहा है अरबी में। मीर साहब ने तफसीर फरमाई है, ये उसी अरबी आयत जिनकी तफसीर मीर साहब फरमा रहे थे। कमाल हो गया, पढ़े पढ़े लिखे मूड तो नहीं खराब हुआ। चूंकि शायरी की महफिल है, इसलिए नकी साहब ने मुबालगे से काम लिया। शेर में जितना मुबालगा होता है उतना अच्छा लगता है। मेरे सिलसिले में उन्होंने मुबालगे से काम लिया। मैं तालिब इल्म हूँ, बड़े पढ़े लिखे, किसी आयत कुर्सी छोटी सी आयत है, सबको याद होगी, बच्चे जो बैठे इनको भी याद होगी। मूड खराब करना भाई, मैं तो कुरान सुनाने आया हूँ, हालांकि मुझे हदीस पढ़नी चाहिए, इसलिए कि मैंने थोड़ी कहा था कुरान काफी है। आप ये सलामत है, 5-7 आयतें पढ़ो, यही कसीदा है। आयतल कुर्सी अल्लाह कहता है किसकी मजाल है जो मेरी बारगाह में किसी की सिफारिश करे। किसमें दम है कि जो मेरी बारगाह में किसी की सिफारिश करे। इल्ला बेइज़्न, बस वही सिफारिश करेगा जिसे हमने इजाजत दे दी। फैसला क्या हुआ? अल्लाह कहता है मन ज़ल्लज़ी यशफ़अउ इंदहु इल्ला बेइज़्न, किसकी मजाल है जो मेरी बारगाह में किसी की सिफारिश करे, वही करेगा जिसे हमने इजाजत दी। मालिक वो है कौन जो सिफारिश करेगा, तो शफाअत करेगा। क्या पढ़ सूरह मरियम और इस सूरह ला यमलिकुन शफाअत इल्ला मन इत्तखज़ इंद अर्रहमान अहदा। क़यामत में तुम्हें कोई नहीं बख्शवाएगा, इल्ला मन इत्तखज़ इंद अर्रहमान अहदा। बस एक मन है जिसने तेरी बख्शिश का वादा हमसे पहले ही ले लिया है। भाई ये सलामत है। पाक परवरदिगार इन उठते हुए हाथों किसी का मोहताज न करे। अब एक सांस पे आए सुनो जो क़यामत में तुम्हें बख्शवाएगा। मालिक अभी भी समझ में नहीं आया। पढ़ सूरह ताहा व खशाअत अस्मात रहमान रहमान की पेशी में जब सबकी बोलती बंद होगी, सबकी ज़बानें कांप रही होगी, तो वो मन बोलेगा जिसकी ज़बान अल्लाह की
अपने मन में बसा लेना, अल्लाह मन की मुरादों को पूरा कर देगा। कमाल मूड तो नहीं खराब है, पीछे वालों का मूड तो मजलिस नहीं सुना रहा, जश्न है मगर कुरान से कमाल हो गया। मन है जो बसवाएगा, मन है जो कब्र में जो कब्र में आएगा। अच्छा, कब्र में पहली पेशी का नाम है कब्र, दूसरी पेशी का नाम है खशर। ये सोच रहे होंगे मेरे भाई कि जश्न मैं लेके बैठूंगा, मैं कब्र लेके बैठूंगा, इसलिए कि हम ना डरते हैं ना मरते हैं। मैं भाई, हम ना डरते हैं ना मरते हैं। मरता वो है जिसका मुर्शिद मर जाए, मरता वो है जिसका साईं मर जाए, मरता वो है जिसका पीर मर जाए। हम नहीं मरते, हमारा कोई इंतकाल होता है यहाँ से वहाँ, और हम अपना पीर भी नहीं बदलते। जो पीर यहाँ पर है वही पीर जो बानी है जश्न के, खुदा इनको महफूज रखे, आफात वलिया से। मन है, इस मन को ना भूलना, इस मन को अपने मन में बसा लेना। अल्लाह मन की मुरादों को, नमाज पढ़ो वरना कब्र में सांप आएगा, रोजा रखो वरना कब्र में सांप आएगा, हज करो वरना कब्र में सांप आएगा। भाई हम नमाज भी पढ़ते हैं, रोजा भी रखते हैं, हज भी करते हैं, हमारी कब्र में सांप नहीं आएगा, हमारी कब्र में अल्लाह का मन आएगा, हमारी कब्र में अल्लाह का है कि सांप आएगा तो बिल्कुल आएगा जहां पहले आया होगा। बड़े काम की बात है, मैं आपको हदिया कर रहा हूँ। ये जो सांप है ना, ये है बड़ी नामुराद चीज, इससे जवान भी डरता है, बूढ़ा भी डरता है। सर्दियों में छुप जाता था, सर्दियों में जमीन में छुपा रहता है, गर्मियों में निकलता था। पता नहीं हिजरत गर्मी में हुई थी या सर्दी में। ये तो जश्न की बात है, लोग हैं तो इससे जवान भी डरता है। सांप है नामुराद चीज। अल्लाह बहादुरी को पसंद करता है, चाहे वो एक सांप को मार ही के क्यों ना हो। अल्लाह बहादुरी को पसंद करता है, चाहे वो एक सांप को मार ही के क्यों ना हो। भाई कमाल हो गया, सांप से जवान बूढ़ा भी डरता है। नहीं डरता तो बच्चा नहीं डरता। मूड खराब हो गया, मूड खराब हो गया। भाई मैं सच्ची बात कर रहा हूँ, इससे जवान भी डरेगा, बूढ़ा भी डरेगा, लेकिन नहीं डरेगा तो बच्चा नहीं डरेगा। भाई कमाल हो गया, बूढ़ा सांप को देख के अपना मन छोड़ देता है और बच्चा सांप का भी तोड़ देता है। इनको महफूज रखे, परवरदिगार इनके गले को आबाद रखे, महफूज रखे। और वो गले मनहूस हैं जिनसे जिक्र अली ना निकले। मेरे भाई, मेरे दोस्त, जनाब आरिफ साहब तशरीफ फरमा है, जिनके मुताल्लिक़ है वो मीर साहब कुछ खास नजरिया रखते हैं, वही बताएंगे जो छठ के बाद। भाई कमाल हो गया, बड़े पढ़े, ये कुरान सिर्फ जहेज में जाने की किताब थोड़ी है।
आमीन की अलमारी पे रख दिया, सीधा है आले मोहम्मद की शान में। पहली पेशी कब्र है, दूसरी पेशी क़यामत है, दूसरी पेशी खत्म हो गई, बात तो खत्म हो गई, छोटी सी आयत, इतनी सी आयत कैसे खत्म हो गया। सूरह काफ में अल्लाह कहता है वजाहत कुल्लु नफ्सिन माहा साइकुल बशहीद। अल्लाह कहता है क़यामत के दिन, दूसरी पेशी के दिन मैं हर एक को उसके हटाने वाले के साथ बुलाऊंगा। आप सलामत रहे, खुदा तो महफूज रखे। साहिब अरबी का लफ्ज़ है, मैं तालिब इल्म हूँ, अरबी जानता हूँ। और बात यह है कि जिसके पास पढ़ने के लिए ना आयत हो ना रिवायत हो, वो मिंबर पे आके सियासत करेगा, इबादत तो नहीं करेगा। मेरे पास एक छोटी सी आयत है, अल्लाह कहता है क़यामत तो नहीं खड़ा हुआ, भाई मूड ना खराब करना, हाथ धोने रहे, सर उठे रहे, छोटी सी आयत पर जश्न खत्म कर रहा हूँ। आपका आपस महफूज रखे, पाप पर बढ़ेगा, पाप पर जगह के सबसे आपकी हवाएं शरीयत को पूरा करे। अल्लाह कहता है क़यामत के दिन हर एक को उसके हटाने वाले के साथ बुलाऊंगा। साहिब कहते हटाने वाला, साहिब कहते हटाने वाला, और कायद कहते आगे चलने वाला। साहिब कहते हटाने वाला आगे होता है या पीछे, हटाने वाला आगे होता है या पीछे। फारसी में कहते हैं चौपान, फारसी में कहते हैं चौपान, उर्दू में कहते हैं चरवाहा, अरबी में कहते हैं साहिब। हटाने वाला मैंने भी देखा, आपने भी देखा, हटाने वाला आगे नहीं होता, हटाने वाला पीछे होता है, डंडे से जानवर को हटाता है। अल्लाह कहता है क़यामत के दिन सारे नबी हटाने वाले पीछे होंगे, उनकी उम्मत आगे होगी। सारे हटाने वाले नबी पीछे होंगे, उनकी उम्मत आगे होगी। और मेरा नबी अली के कांधों पे हाथ रख के कहता है या अली अंता कायदुल मुहज्जलिन, अली क़यामत के दिन तू आगे होगा, तेरे जाने वाले तेरे पीछे। सलामत है आप जी के पास आखिरी जुमला है, आखिरी जुमला है, जुमला खराब करना। इस आखिरी जुमले पर मैं तकरीर को इख्तिताम पसंद कर रहा हूँ। परवरदिगार को महफूज रखे, पूरी तकरीर मेरी भूल जाना, लेकिन इस जश्न का तोहफा लेके जाओ, अपने अक़ीदों में बांध लेना। कुरान ने कहा, अल्लाह ने कहा कि हटाने वाले नबी पीछे होंगे, उनकी उम्मत आगे होगी, और सुन्नी शिया दोनों के नाम होंगे। मेरे पाक नबी ने कहा अभी क़यामत के दिन तू आगे होगा, तू साइल नहीं, तू कायल है। अभी क़यामत के दिन तू आगे होगा, तेरे जाने वाले तेरे पीछे होंगे। मैंने हाथों को जोड़ लिया, ए जाने कायदा, ए रूद कायदा, ए आले अव्वल, ए खल्क़ अव्वल, ए खुदा अव्वल, ए फाइल होना। ये अल्लाह ने उलट क्यों किया आखिरी होना, ये अल्लाह ने उलट क्यों किया। क़यामत के मैदान में नबियों को पीछे रखा, उम्मतों को आगे रखा, अली को आगे रखा, जाने वालों को पीछे रखा। काम ये जोहरी अल्लाह को नबियों के उनकी उम्मत पे यकीन नहीं है कि कब नबियों जुमला मुकम्मल होने दो, जुमला मुकम्मल होने देना। अल्लाह को नबियों के उनकी उम्मत पे यकीन नहीं है कि कब नबी को पीछे न छोड़ के भाग जाए, लेकिन अली के जाने वाले पे इतना यकीन है ये जन्नत छोड़ देगा, अपने अली को नहीं छोड़ेगा। वो सब मिल के लो, वो सारे सुनो, हमारा नीदा पर्दा कसीदा। वली का पर्दा कसीदा, तुझे वली का कसीदा, तुझे वली का कसीदा। माइक लो, माइक। तारीखी यादगार परचम कुशाई अपने अपने दिलों में दुआएं मांग ले। शाहिद बिन सारी साहब सब मिलकर बड़े माशाल्लाह, जज़ाकल्लाह जज़ाकल्लाह।
او سارے دسارا او سارے دسارا کس نے کہا او مصطفیٰ او سجدہ لگا او کہتا خدا سارے بولو حسینی نال کہت رب جانتے حسین رب جانتے حسین رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے بولو بھائی سارے مل کے بولو رب جانتے حسین او رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین آخری بار پڑھو رب جانتے حسین جانے رب جانتے حسین جانے ہم میرے نصیبہ وچ لکھی نہیں اولاد عقیدی حسین چھوڑ دی آباد تو ایک نہیں دو نہیں ترے نہیں سب کتے او دے کے گیا اور آہد تجھا بولو حسینی نال دعائیں مانگنے کا وقت ہے. اہل سخن شعور ثنا مانگنے لگے, حسن جزا بدست دعا مانگنے لگے. دیکھا ہے سیدنا کو جو ہمارے کرم محفل میں انبیاء بھی دعا مانگنے لگے. دعا فرمائے یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا عظیم یا مقدس یا جبارو یا وہابو یا متکبر یا مصور یا مجیب الدعوات یا رافع الدرجات یا سمیع الرضا یا حی یا قیوم
या सभी वसीम काबिलियत की नमाज का मोहम्मद वाले मोहम्मद का हमारे मरहूमीन की कब्रों पर रहमतों और बरकतों मंजूर हुआ। उनकी कब्रों को हमारे मोहम्मद वाले मोहम्मद से मुनव्वर फरमा। उन्हें साकिए कौसर के हाथों जामे कौसर नसीब फरमा। उन्हें डिवाइन हाउस का साया नसीब फरमा। बाकी न्यास जो मोमिन मोमिना बीमार है, वहाँ के बीमार करबला, बीमार मदीना, उन्हें सेहत कामिला अता फरमा। पढ़ने वाले हमारे मरहूमीन की कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग करार दे। पढ़ने वाले इतने मौला यहाँ है, कोई किस मानता से खाली हाथ न जाए। सब कुछ हमारे उम्मीद को भागे। पढ़ने वाले जो अल्लाह का अवलंब है, शहजादे अकबर के सदके में, शहजादे जी असगर के सदके में उन्हें औलादे नगीना अता फरमा। पढ़ने वाले नवाज़ा मोहम्मद और मोहम्मद का हमारे नौजवानों को सेवा इल्म से रास्ता फरमा। जो हमारे नौजवान बेरोजगार हैं, खालिक उन्हें अपने गैब के खजानों से रिज़्क़ नसीब